मुकम्मल। कभी सोचा भी नहीं था कि एक दिन हम एक दूसरे से ही महरूम हो जाएंगे। मोहब्बत का मीनार मुंह के बल गिर जाएगा। मैं तो उसके साथ बूढ़ा होना चाहता था, उसके झुर्रियों वाले झूलते हाथों से हॉट एंड सॉर सूप पीना चाहता था। आंखों की बनाई कमज़ोर होने के बाद दिन की रोशनी में अपना चेहरा उसके चेहरे के करीब लाकर उसे देखना चाहता था। वो भी कौन सा कम थी, तस्बीह के दानों पर परवरदिगार का नाम लेते हुए मांगती थी मुझे। एक दिन बड़े प्यार से पूछने लगी, सुनो, जब तुम बूढ़े हो जाओगे तब क्या तुम भी चिड़चिड़े हो जाओगे, बूढ़े बाबों की तरह? मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नाना, चिड़चिड़े तो वो होते हैं जो तमाम उम्र मोहब्बत से महरूम रहे हों। तुमने तो मेरी रूह तक मोहब्बत से मुअत्तर कर दी है। सारी उम्र मोहब्बत में मेरे नियर रहने वालों का बुढ़ापा बड़ा खूबसूरत होता है। भीगेपन की बेबसी। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है जैसे मेरे अंदर कोई दुख का ग्लेशियर है जो पिघल रहा है। अंदर आंसुओं की आबशार है कि बहती ही जाती है, रोकने का नाम ही नहीं लेती, पर बाहर एक कतरा नहीं गिरता। मेरे अंदर आंसुओं से भरा हुआ है। भीगेपन का बोझ है कि मुझसे उठाया ही नहीं जाता। और जैसे इंटरनल ब्लीडिंग में ब्लड अगर बाहर ना निकल सके तो अंदर ही अंदर इकट्ठा होकर जहर बनता जाता है। बिल्कुल वैसे ही मेरे अंदर सारे आंसू इकट्ठे होकर जहर पैदा कर रहे हैं। दिल चाहता है कोई मुझे रुलाए, कहीं कट लगाए कि आंसुओं का तालाब बहकर बाहर आ जाए। कोई जोर से निचोड़े मुझे कि सारे अंदर पड़े फंसे हुए आहें भरते आंसू निचड़ जाएं। कोई तो हो जो मुझे रुलाए कि कहीं माँ से चाह कर भी रो नहीं पा रहा हूँ। कोई मुझे धूप में डाल दे सूखने को। कोई तो हो जो मेरी मदद करे कि मैं खुद को खुद ही निचोड़ भी नहीं सकता। 9 नंबर। पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि मुझे कुछ हो जाएगा। ऐसा वक्त भी आता है जब मुझे अपनी ही सोचों की समझ नहीं आती। मैं बहुत जज्बाती हो जाता हूँ, चीज़ें फेंकने लगता हूँ, अपना सर दीवारों के साथ मारता हूँ। मकसद दर्द को महसूस करना होता है, वो दर्द जो अंदर ही अंदर मेरे अंदर दौड़ता आहें भरता है। ऐसा करके मुझे कुछ देर के लिए सुकून मिलता है। कुछ देर के लिए मेरे दिमाग में सब कुछ धुल जाता है। शायद मेरी तवज्जो हट जाती है, मगर फिर वही हाल हो जाता है। मुझे 9 नंबर हर जगह नज़र आने लगता है। मेरा ख्याल है 9 सियारे हैं जो सिसक रहे हों, या जिस्म के 9 ज़ख्मी हिस्से हैं जो अलग-अलग ज़मीन पर तड़प रहे हों। हाथ, पाँव, उंगलियां या शायद शहादत की उंगली। मुझे ये साबित करने के लिए कि मेरी कोई हैसियत नहीं है। कभी कभी मेरा दिल चाहता है कि मैं खुद को खुद ही खोलूं और देखूं कि मेरे अंदर क्या है। ये 9 नंबर मुझे क्यों नचा रहा है? एक सर्वाइवर्स गिल्ट सी है जो सता रही है। ऐसा लगता है मुझे कोई क्रूसिफाइड किया जा रहा है। जगह जगह कील गाड़े जा रहे हैं। मेरे अंदर जिस्म से खून बह रहा है, दर्द हो रहा है। मैं लटका लोगों को देख रहा हूँ और लोग इकट्ठे होकर मेरा तमाशा देख रहे हैं। क्या अपने क्या पराए। कोई है जो उन्हें समझाए कि अगर ये कुछ कर नहीं सकते तो यहाँ से चले क्यों नहीं जाते। तमाशा लगाकर मुझे तकलीफ क्यों दे रहे हैं। लगता है सब ये ज़बा होकर कह रहे हूँ, तकलीफ का तोहफा मुबारक हो, तुम्हारी कुर्बानी क़यामत तक याद रखी जाएगी। या मेरे अल्लाह, बैठे बिठाए एक ऐसी मोहब्बत कर बैठा हूँ जिसका मरहम ही नहीं मिलता। तड़पने से भी तस्कीन नहीं मिलती, रोने से भी राहत नहीं मिलती, चीखने चिल्लाने से चैन नहीं पड़ता। मेरा महबूब वापस कर दो। मेरा दिल चाहता है कि मैं सड़कों पर निकल जाऊं, नारे मारूं, हर फर्द का गला पकड़ कर कहूं, मुझे मेरा महबूब वापस करो। हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? मोहब्बत करने वाले भला कभी किसी का कुछ बिगाड़ भी सकते हैं? लोगों को इकट्ठा करो, जुलूस निकालो, यूएनओ जाऊं, बस समझ नहीं आती लोग आशिक को अकेला क्यों छोड़ देते हैं। अपनी ख्वाहिशों को अमली जामा पहनाने से पहले डरता हूँ कि लोग मुझे अब नॉर्मल कहेंगे। जंग के दौर में अमन की बात करने वाले, नफ़रत के दौर में मोहब्बत की बात करने वाले, तेरा और मेरा के दौर में हमारी बात करने वाले अगर अब नॉर्मल होते हैं तो हाँ, मैं अब नॉर्मल हूँ। करो क्या करना है मेरे साथ, लगाओ कौन सी हद लगानी है, ले चलो जहाँ लेकर जाना है। मैं तो पहले ही ज़िंदगी की कैद में जुदाई की सज़ा काट रहा हूँ। इससे बड़ी क्या सज़ा होगी, इससे बड़ा दर्द क्या होगा। मुसलसल सोचों से सिसकता हूँ मैं, जहन को जिस्म पर रहम क्यों नहीं आता। आज अंदर की सफाई की तुम्हारी लाश मिली, ये क्या, तुम तो मेरे अंदर कब की मर चुकी थी, मैं ही ला इल्म था। लव सेंस। एक वो सर्दियाँ थी जब हम साथ थे। तुमने मेरे लिए क्रीम कॉफ़ी बनाई थी क्योंकि मुझे शदीद सर्दी लग रही थी। गो कि मैंने तुम्हें यह बताया भी नहीं था कि मुझे सर्दी लग रही है। मैं मजबूत बनने और नज़र आने की कोशिश कर रहा था। मेरे पूछने पर
کہ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے؟ تمہارا وہ جواب جو تم نے مجھے اس وقت دیا تھا کبھی نہیں بھولے گا کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں، اور محبت کرنے والوں کو لو سینس تحفے میں ملتی ہے۔ کسی ایک کو کچھ ہو تو دوسروں کو خود بخود پتہ چل جاتا ہے، چاہے ایک دوسرے کے سامنے ہوں یا میلوں دور۔ ایک یہ سردیاں ہیں جن میں میں تنہائی اور سردی سے مر رہا ہوں۔ اب کہاں ہو تم، اور اب کہاں ہے تمہاری محبت؟ وہ اسٹوپڈ لو سینس، تمہاری یاد اور سردیاں دونوں ایک جیسے ہیں، مجھے اداس کر دیتے ہیں۔ لو گیم۔ ایک دن اپنی دونوں مٹھیاں میرے سامنے کر دی اور کہنے لگی، چلو لو گیم کھیلتے ہیں۔ ان دونوں مٹھیوں میں سے ایک کو چنو، ایک میں ہوں اور ایک خالی ہے۔ دیکھو اگر غلط سلیکٹ کی تو مجھے کھو دو گے۔ میں نے کہا، جس کھیل کا حاصل تمہیں کھونا ہو اسے کھیلنے کا حوصلہ مجھ میں نہیں۔ ضد کرنے پر جب میں نے دائیں مٹھی کو چنا تو وہ خالی نکلی۔ کہنے لگی، لو تمہاری قسمت۔ میں نے کہا، میری قسمت اتنی خالی نہیں جتنی تمہاری اس گیم نے کر دی ہے۔ پتہ نہیں کون سی گیمیں تھیں جو تم میرے ساتھ کھیلتی تھی مجھے مینٹلی پریپیئر کرنے کے لیے، اور پتہ نہیں کون سی گھٹیا گیم ہے یہ جو اب تم میرے ساتھ کھیل رہی ہو۔ سنو، تم وہی ہو نا جو میرے ساتھ مل کر ریت پر دل بنایا کرتی تھی؟ آدھا حصہ میں بنایا کرتا تھا اپنی شہادت کی انگلی سے، آدھا تم اپنی شہادت کی انگلی سے۔ نفرت۔ مجھے نفرت ہے تمہارے معصوم چہرے سے جو مجھے چاروں طرف نظر آتا ہے، بے ایمان آنکھوں سے جنہوں نے میرا سب کچھ لوٹ لیا، کرلی بالوں سے جن کے کرل میں آج تک قید ہوں، دانتوں میں دبے ہونٹوں سے جو بہانے سے میرے نام کا ورد کرتے تھے کہ آپس میں مل سکیں، تمہاری چھوٹی چھوٹی انگلیوں سے جو میرے بالوں کا مساج کرتی تھی، تمہاری نرم ہتھیلی سے جو میرے ہاتھ پر پڑی رہتی تھی، پاکستان کے پیرس سے جہاں ہم پیدا ہوئے، ماٹاٹون پارک سے جہاں ہم ملتے تھے، ریسکور پارک سے جہاں ہم شام اترتی دیکھتے تھے، اونچے لمبے سنوبر کے پیڑ سے جس کے نیچے ہم گھنٹوں پڑے رہا کرتے تھے، نہر کے اس کنارے سے جہاں ہم پاؤنڈ بو کر بیٹھا کرتے تھے، آدھی رات کے پورے چاند سے جس میں تمہارا چہرہ نظر آتا ہے، ان پہاڑوں سے جہاں تم کہتی تھی کہ ہمارا لکڑی کا گھر ہوگا، ان بطخوں سے جنہیں تم کہتی تھی کہ ہم اپنے گھر میں پالیں گے، اپنے کالج بیگ کی اگلی جیب سے جہاں تمہارا ذکر پڑا رہتا تھا، اس تعویذ سے جسے میں تمہیں حاصل کرنے کے لیے اپنے دائیں بازو پر باندھا کرتا تھا، اپنی آنکھوں سے جو ہر وقت تمہیں ہی ڈھونڈتی رہتی ہیں، بارش سے جس میں بھیگ کر تمہیں مزہ آتا تھا، چینی اور پتی کے ان ڈبوں سے جن میں تم آئی لو یو لکھی پرچیاں اظہار محبت کے لیے رکھا کرتی تھی، لوارس لیز کے پیکٹ سے جو میرے ساتھ مل کر آدھی رات کو اونچی اونچی روتا ہے، تمہیں آوازیں دیتا ہے، تمہاری کرسیو رائٹنگ سے کیسے تم گھما گھما کر میرا نام لکھتی تھی، بارش کے کھڑے پانی سے جس میں ہم چھلانگے لگاتے تھے، اپنی شہادت کی انگلی سے جو تمہاری رہنما تھی، تمہاری شہادت کی انگلی سے جو میری شہادت کا باعث بنے گی، شہرائے محبت سے جہاں ہمارا روحانی مزار ہے۔ نفرت ہے رات کے اس پہر سے جب صرف تاریخ ہی نہیں میں بھی تم میں تبدیل ہو جاتا ہوں، اس درد سے جو تمہاری دین ہے تم سے کہ یہ تم ہی تھی جس نے مجھ جیسے کو چن کر یوں چاہا کہ پھر کسی اور کی چاہت کی چاہ ہی نہ رہی۔ ملٹی پنشمنٹ دینے والا پین ہولڈر۔ تم نے مجھے پین ہولڈر کا تحفہ دیتے ہوئے کہا تھا، تم اور تمہارا سامان دونوں بکھرے بکھرے سے رہتے ہو، لکھنے لگو تو پین، جواب مانگو تو لفظ تک نہیں ملتا جناب کو۔ یہ جو پین ہولڈر ہے یہ تمہیں اور تمہارے پینز دونوں کو ہولڈ کر لے گا۔ سامنے شیلف میں پڑے اسی پین ہولڈر پر جب روز صبح اٹھتے ہی میری پہلی نگاہ پڑتی ہے تو وہ مجھے منہ چڑھا کر کہتا ہے، سونا ہون آرامی، بدتمیزی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ میں منہ چڑھانے تو برداشت کر لیتا ہوں، اللہ کا شکر ہے اتنی برداشت میرے اندر ہے، مگر لفظوں کا جو پنچ وہ مارتا ہے وہ مجھے پنچ کرتا رہتا ہے۔ درد اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ میں بیڈ سے نیچے گر کر اپنے کارپیٹلس فرش پر اوندھا موندا سا ہو جاتا ہوں، کسی مرگی زدہ کی طرح میرے دونوں ہاتھ پاؤں مڑ جاتے ہیں، سارا غرور تھوک بن کر میرے منہ سے نکل آتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کوئی مجھے ملٹی پنشمنٹ دے رہا ہو۔ یہ جو تمہارا تحفتاً دیا ہوا اندر اور باہر دونوں طرف سے کالا پین ہولڈر ہے نا، اس کالے منہ والے پٹھے تبے ورگے کوجے نے بھلا کسی کو خاک ہولڈ کرنا ہے، یہ تو میرا تھوڑا بہت ہولڈ ہوا حوصلہ بھی ہلاک کر کے میری رواں سانسیں تک روک لیتا ہے۔ ابھی شکر کرو اس کا بس نہیں چلتا، اس کا بس چلے نا تو یہ میرے جوڑوں کے جوڑ ہی کھول دے۔